अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ के तमाम मुअज़्ज़ज़ तरीन नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए, आपकी ज़िंदगियों को संवारने के लिए, आपको मुसीबतों परेशानियों से निकालने के लिए और आपके तमाम मसाइल को हल करने के लिए ऐसे ख़ास वज़ाइफ लेकर हाजिर होता है कि जिससे बहुत से बहनों और भाइयों के मामलात हल हो गए, घरों में लड़ाइयाँ झगड़े थे वो ख़त्म हो गए। मेरे बहुत से बहन भाई जो कि बेरोज़गार थे, इन वज़ाइफ की बरकत से अल्लाह पाक ने उन्हें रोज़गार अता फरमा दिया। और ऐसे भी मेरी बहनें हैं जो कि घर से बिल्कुल बाहर हो गई थीं, लड़ाई झगड़े की वजह से, घरेलू मामलात की वजह से, घरेलू परेशानियों की वजह से, मियाँ बीवी के झगड़े ने परेशान कर रखा था। तो बहुत से ऐसे बहन भाई हैं कि जिन्होंने इन तमाम वज़ाइफ की बरकत से बहुत कुछ हासिल किया। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो बंदा एक नेकी की बात पहुंचाता है वो भी सदका है। तो जब तक आप तक हमारी बातें पहुंचती हैं और आप लोग हमारी वीडियोस को आगे शेयर करते हो तो ये भी एक सदका है। तो सदके को जितना ज़्यादा बढ़ाया जाए वो भी कम है। तो आज दुरूद पाक की एक छोटी सी फजीलत आपके सामने पेश करूंगी कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, क़यामत के रोज़ अल्लाह करीम के अर्श के सिवा कोई साया ना होगा। 3 शख्स अल्लाह पाक के अर्श के साए में होंगे। वो शख्स जो मेरे उम्मती की परेशानी दूर करे, मेरी सुन्नत को जिंदा करने वाला हो, मुझ पर कसरत के साथ दरूद पाक पढ़ने वाला हो। रूहानी वज़ाइफ के प्यारे प्यारे और मुअज़्ज़ज़ तरीन नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करना हम सब पर फ़र्ज़ है। महबूब सुबहानी हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के फर्जंद फरमाते हैं कि मेरे वालिद ने इरशाद फरमाया, मैं एक सफ़र में सहरा की तरफ निकला और चंद दिन वहाँ ठहरा, मगर मुझे पानी नहीं मिलता था। जब मुझे प्यास की सख्ती महसूस हुई तो एक बादल ने मुझ पर साया किया और उसमें से मुझ पर बारिश के मुशाबा एक चीज़ गिरी। मैं इससे सैराब हो गया। फिर मैंने एक नूर देखा जिससे आसमान का किनारा रोशन हो गया और एक शक्ल जाहिर हुई जिससे मैंने एक आवाज़ सुनी, है अब्दुल कादिर मैं तेरा रब हूँ और मैंने तुम पर हराम चीज़ें हलाल कर दी। तो मैंने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ कर कहा, है शैतान लाइन दूर हो जा। तो रोशन किनारा अंधेरे में बदल गया और वो शक्ल धुआं बन गई। फिर इसने मुझसे कहा, है अब्दुल कादिर तुम मुझसे अपने इल्म, अपने रब के हुक्म के ज़रिए निजात पा गए और मैंने ऐसे 70 मशाइख को गुमराह कर दिया। मैंने कहा, ये सिर्फ मेरे रब का फजल व एहसान है। गौसे पाक से पूछा गया, आपने किस तरह जाना कि वो शैतान है? आपने इरशाद फरमाया, उसकी इस बात से कि बेशक मैंने तेरे लिए हराम चीज़ों को हलाल कर दिया है। तो रूहानी वज़ाइफ के प्यारे प्यारे और मुअज़्ज़ज़ तरीन नाज़रीन, देखा आपने शैतान किस तरह अल्लाह करीम के नेक बंदों को गुमराह करने की कोशिश करता है। मगर हमारा क्या बनेगा? एक तो हम इबादत नहीं करते और अगर कोई नेक अमल कर लें तो इस पर फूले नहीं समाते। जब तक दूसरों के सामने अपनी नेक नामी का इजहार ना करें किसी पल भी हमें चैन नहीं आता और दूसरों से बेहतर तसव्वुर करते हुए खुद को नेक परहेजगार समझने लगते हैं। याद रखिए, शैतान ने हज़ारों साल इबादत की मगर सिर्फ तकब्बुर और हुक्म इलाही की नाफरमानी की वजह से उसकी बरसों की इबादतें बेकार और हज़ारों साल की रियाजतें पामाल हो गईं। ज़िल्लत और रुसवाई उसका मुकद्दर बनी। हमेशा हमेशा के लिए लानत का तोप उसके गले पड़ गया और वो ईमान से हाथ धोकर हमेशा के लिए अज़ाबे नार का मुस्तहिक बन गया। हमने तो ना जाने दिन में कितनी मरतबा अपने रब की नाफरमानियाँ करते हैं। दिन भर गुनाहों का सिलसिला जारी रहता है। नफली इबादत तो क्या, फ़र्ज़ इबादत तक नहीं करते। हालांकि हमारी
تو پیدائش کا مقصد ہی رب کریم کی عبادت کرنا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، اور میں نے جن اور آدمی اتنے ہی اس لیے بنائے کہ میری بندگی کریں۔ تو اس مقصد میں کامیابی کے لیے انسان کو اس دنیا میں بہت مختصر سے وقت کے لیے بھیجا گیا ہے، اور اسی وقت میں قبر و حشر کے طویل ترین معاملات کے لیے تیاری کرنی ہے۔ لہٰذا اس وقت کو قیمت جانتے ہوئے قبر و حشر کی تیاری میں مشغول ہو جائیے، اور زندگی کا کوئی لمحہ فضولیات پر میں برباد کرنے کی بجائے عبادت و ریاضت، قرآن پاک کی تلاوت، ذکر و درود کی کثرت اور نیکی کی دعوت میں گزارنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ ہمیں معلوم نہیں کہ آئندہ لمحے ہم زندہ بھی رہیں گے یا موت ہمیشہ کے لیے ہمیں گہری نیند سلا دے گی۔ تو اسی طرح سے یہ تمام چیزیں پانے کے لیے آپ کو اللہ پاک کی عبادت کرنی ہوگی، اللہ پاک سے مانگنا ہوگا، اور تبھی آپ کو ہر چیز ملے گی، آپ کی ہر دعا قبول ہونا شروع ہو جائے گی۔ اب آپ چاہتے ہیں دعائیں آپ کی قبول ہو جائیں، اب ان دعاؤں میں آپ کی ہر قسم کی دعا ہو سکتی ہے۔ آپ کسی چیز کی خواہش رکھتے ہیں، وہ پوری کروانا چاہتے ہیں، آپ اپنا گھر چاہتے ہیں، کاروبار میں برکت چاہتے ہیں، روزگار میں برکت چاہتے ہیں، بیماریاں دور کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی دعا ہے، کوئی بھی حاجت ہے تو فوری طور پر پوری ہو جائے گی۔ صرف 1 منٹ کا یہ وظیفہ ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، کیسے اس وظیفے کو کرنا ہے، غور سے سن لیجئے۔ آپ نے سورہ فاتحہ ضرور سنی ہوگی۔ آپ نے سورہ فاتحہ کو کس طرح سے پڑھنا ہے اس کی ترتیب میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور دن کے کسی بھی حصے میں، خاص کر کے رات کے وقت آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین، یہ جو پہلی آیت ہے اس کو آپ نے 15 مرتبہ پڑھنا ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ جب 15 بار آپ پہلی آیت پڑھ لیں تو آپ نے پوری سورت کو ایک دفعہ پڑھ لینا ہے، اور یہ پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں پھر سے 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ جب یہ وظیفہ مکمل ہو جائے تو پھر آپ نے اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاجت کو پیش کر دینا ہے۔ اللہ پاک آپ کی حاجت کو فوری طور پر پورا کر دے گا، اور یہ ایسا پاورفل وظیفہ ہے، سورہ فاتحہ کی برکت سے بہت سے بہن بھائیوں کی مرادیں پوری ہوئی، خواہشات کو پوری ہوئی ہیں۔ تو آپ لوگ بھی اس عمل کو ضرور کریں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا وظیفہ۔ تو میرے جن بہن بھائیوں نے درود پاک سینڈ کیا ہے 1000 بار 313 بار، اور اس کے علاوہ 5000 بار 313 100 بار جنہوں نے درود پاک پڑھا، 20 بار پڑھا، اور اس کے علاوہ جنہوں نے 1,00,000 مرتبہ، 3000 مرتبہ، 20,000 مرتبہ، اور جتنی دفعہ بھی میرے بہن بھائیوں نے درود پاک پڑھا ہے، آپ کا سب کا درود پاک بارگاہ مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیش کر دیا گیا ہے، اور آپ لوگوں کے لیے خصوصی دعا کا اہتمام کروایا گیا۔ اسی طرح سے ویڈیو کو لائک، ویڈیو کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ جب آپ شیئر کریں گے تو ضرور کمنٹ میں بتائیں کہ آج کی ویڈیو کیسی لگی آپ کو، اور اپنی قیمتی رائے، اپنی قیمتی تجاویز سے ہمیں ضرور نوازیں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، فی امان اللہ۔